अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम नैयर है और मैं लाई हूँ आपके लिए तमाशा सीज़न 2 का रिव्यू। आज हम एपिसोड 33 का रिव्यू करेंगे। एपिसोड जैसे एज़ यूजुअली स्टार्ट होती है मॉर्निंग सॉन्ग के साथ, और मॉर्निंग सॉन्ग के साथ आज जुनैद के साथ शामिल थे डांस में अली, उमर और दानिश, और थोड़ा थोड़ा गर्ल्स रूम में मशल भी डांस करती हुई नज़र आ रही थी। फिर टाइम दिखाते हैं 8:45 का, मॉर्निंग का टाइम दिखाया था मॉर्निंग सॉन्ग का 8 बजे का। यह दिखाया जाता है कि अली, राना और मशल जो है वो बाहर लॉन में बैठे हैं। अली जो है वो थोड़ी सी अकल सिखा रहे थे मशल को, और उसका लबाब ये था कि जी आप अपना गेम खेलें, आप पीछे लग लग के लोगों के जो है अपना आपको वो कर रही हैं, किल कर रही हैं, अपना इमेज ख़राब कर रही हैं। आप ख़ुद से शाइन करें, अपने डिसीजंस खुद लें, क्योंकि आप जो है वो पीछे रह जाएंगी। आपके साथ आप जिनके साथ चल रही हैं वो आगे निकल जाएंगे। जैसे कि उनका इशारा अरूबा और फैज़ान लोग की तरफ था। तो मशल उनकी बातें गौर से सुनती है, समझती है। राना ने भी उसमें उसकी तायीद की, अली की बातों की, और अभी वो इनके साथ मिलके ये बातें कर रहे थे। थोड़ी देर बाद दिखाते हैं कि जी 10 बजे के टाइम दिखाते हैं, और टेबल पे फैज़ान अरूबा जुनैद के साथ राना बैठ के एक नई खिचड़ी पका रहे होते हैं। वो या अली का मैसेज भी ज़रूर पहुंचाते हैं कि जी इस तरह से बातें हो रही हैं फैज़ान आप लोगों के लिए। और फिर उसके बाद आप कहते हैं कि जी आपका क्या ख़्याल है, आप क्या मास्टरमाइंड कर रहे हो। और क्योंकि लोगों ने, ऑडियंस ने, काफ़ी लोगों ने कहा है कि पूरे ग्रुप को जो है फैज़ान अपने इशारों पे चलाता है, और जो वो चाहता है बाकी सब लोग वही करते हैं। ऐसा ये कहना तो नहीं चाहिए कि ये सही है, लेकिन हाँ, वो माहौल ऐसा पैदा कर देता है, वो इस तरह की वो दे देता है, चैलेंजेस दे देता है कि अगले उसकी मर्ज़ी के मुताबिक एक्ट करने पे मजबूर हो जाते हैं। अरूबा तो फॉर श्योर ब्रेन वॉशिंग करती है, और अपने साथ जो उसने गलत करना हो, सही करना हो, वो चाहती है कि उसके ग्रुप के पूरे लोग उसके साथ दें, और उसके साथ वही सब कुछ गलत करने पे मजबूर हो। बहरहाल ये लोग जनरल डिस्कशंस कर रहे होते हैं। उसके बाद मेकअप रूम में अरूबा तैयार होती है, और फैज़ान अपने जॉगर्स पहन रहे होते हैं, और कहते हैं कि अरूबा मैंने तुम पे वाज़ेह चेंज देखा है, जब से तुम जेल से आई हो तुम्हारा एटीट्यूड चेंज हुआ है, तो तुमने लगता है कुछ लर्न किया है अपनी प्रीवियस से। तो हंसती है अरूबा, और उसका मतलब होता है कि हाँ आप सही कह रहे हैं, लेकिन ज़्यादा बात नहीं करती, ना जवाब देती है, अपनी तैयारी में लगी रहती है। फिर इसी टाइम पे बाहर दिखाते हैं नताशा जो है उमर के साथ लॉन में बैठी हैं, और वो भी तकरीबन यही बात कर रही होती हैं कि अरूबा के एटीट्यूड में मैंने काफ़ी वाज़ेह फ़र्क देखा है। वो मुझसे आई कांटेक्ट के साथ बात करने लग गई है, उसका लहजा भी बिल्कुल नॉर्मल होता है, बदतमीज़ी वो नहीं कर रही है, और काफ़ी फ्रेंडली तरीके से बिहेव करने लग गई है। लेकिन बात यह है कि उसने इस कदर बदतमीज़ी कर दी है, इतने भड़ मार दिए, मेरा दिल इतना हर्ट कर दिया कि मैं एकदम से जो है बिल्कुल उसके साथ फ्रेंडली नहीं हो सकती। हाँ, ये अच्छी बात है कि वो अब कोई लड़ाई वगैरह क्रिएट करने की कोशिश नहीं करती। इतने में दिखाते हैं कि मेकअप रूम में जो है वो जुनैद हेयर ड्राई कर रहे होते हैं, अपने बालों को सेट कर रहे होते हैं कि एलईडी पे उसकी बेटी की आवाज़ आती है। सारे लोग उसको बुलाते हैं, जुनैद भागा भागा जाता है, हेलो पापा भी आवाज़ आती है उसकी अपनी बेटी की। वो सुनते ही रिस्पॉन्स करता है, उसको रोना आ जाता है, बहुत रोता है, लेकिन बार बार के इंतज़ार के बावजूद तस्वीर नहीं आती, दोबारा आवाज़ भी नहीं आती। बहरहाल वो वेट कर कर के अंदर वापस अपने मेकअप रूम में चला जाता है, और अपने बाल दोबारा बनाने लग जाता है। इतने में दिखाते हैं कि बाहर रूबा जो है वो गेट के पास, दरवाजे के पास बैठी आए, तो उनको क्या कर रही थी लॉन के चेयर पे, क्योंकि उनकी बैक थी कैमरे की तरफ, हमें पता नहीं चल सका। एंड इतने में दरवाज़ा खुलता है, और जुनैद की जो बेटी है क्यूट सी परी, माशाल्लाह से प्रिंसेस, वो एंटर होती है घर में, और रूबा बहुत खुशी से उसको वेलकम करती है, और भागी भागी अंदर जाती है, जुनैद को आवाज़ें देती है। बाकी सब लोग भी बच्ची को देखते हैं, सब खुश होते हैं, सब शोर मचाते हैं। जुनैद का पता चल जाता है कि मेरी बेटी आ गई, वो भाग के जाता है बाहर, और बस वो उसको देखते ही प्यार करता है, रोने लगता है। बहुत इमोशनल सीन था, बहुत देर तक वो उसको साथ लगाए रोता रहता है। सब उसको चुप कराते हैं कि आप बच्ची को मत रुलाओ, उसको मत डिस्टर्ब करो। फिर खैर वो उसको बहुत ज़्यादा क्यूट तरीके से वेलकम करता है, और बाहर लेके जाके उससे बातें करता है। तो अभी वो उससे डिस्कशंस अपने कर ही रहा होता है, हाल चाल पूछता है। तो रूबा और मशल भी आ जाती हैं, फिर इतने में उमर भी आ जाता है उसके पास, और फिर वो सबका तारुफ़ कराता है उनसे कि ये फूफू हैं, ये चाचू हैं, और इसको गोद में लेके जाता है। बाकी सबसे भी
तारू कराता है। एक चीज़ बीच में बताना मैं भूल गई कि जब जुनैद जो है वो मिल के रो रहा था तो उस वक़्त फैज़ान भी जो है वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गया था अपनी बेटी को याद करके, और उसको भी अपनी बेटी बहुत ज़्यादा याद आ रही थी, वो भी रोने लग गया। जुनैद से ज़्यादा फैज़ान को रोते हुए दिखाया उसको, कभी उमर चुप करा रहा था, कभी राना चुप करा रहा था। बहरहाल फैज़ान के लिए भी ये काफ़ी डिफ़िकल्ट टाइम था, उसको भी यकीनन अपनी बेटी याद आ रही होगी, लेकिन उसको ढारस देने के लिए उर्वा ये ज़रूर कहती है कि जी पहले मेरी बेटी आई थी, अब जुनैद की आई, अब तुम्हारी बेटी की बारी है, वो भी आएंगी। तो खैर ये लोग सब बच्ची के साथ बहुत खुशी खुशी बातें करते हैं। इसका नाम इज़्ज़ा बताते हैं जुनैद, और उनके साथ अंदर लाउंज में बैठ के हंसी मजाक कर रहे होते हैं। नताशा एक ग्रेट एक्शन ये करती है कि उसके लिए फ़्राइज़ बनाती है, उसको देती है, बल्कि वो बाकी पूरे घर के लिए फ़्राइज़ बनाती है। सबको कहती है कि आप लोग जो है मिल बांट के खा लो। उस पर एक तंज़िया कमेंट पास करता है फैज़ान के, भाई 3.5 ढाई किसके हैं, ज़रा बता भी दो ताकि आगे लड़ाई ना हो। लेकिन वो कहती है कि आप कोई 2.5-3 किसी के नहीं है, हम सब एक घर में रहते हैं, मिल बांट के आप यूज़ कर लें, कोई ऐसा मसला नहीं है। जवाब तो दे देती है नताशा इसका, लेकिन उसको बुरा बहुत लगता है, जिसका इज़हार वो राना के साथ करती है जो कि किचन में उसके साथ होता है। बहरहाल ये उसका बहुत अच्छा जेस्चर दिखाया है कि उसने सबके लिए फ़्राइज़ बनाए खड़े होके। और सबसे अच्छी चीज़ जो छोटे बच्चों के लिए अट्रैक्टिव होती है, घर में अवेलेबल होती है, आप एज़ अ स्नैक प्रेजेंट कर सकते हो, वो एक फ़्राइज़ ही होते हैं जो कि नताशा ने फ़ौरन बना के दे दिए थे। फिर ये कि इज़्ज़ा जुनैद से फरमाइश करती है कि मैं आपको रोज़ डांस करते हुए देखती हूँ, आप मुझे डांस दिखाएं। तो उसके जुनैद के साथ जो है सब अली लोग मेकर से फरमाइश करते हैं कि जी म्यूज़िक चलाएं, हमें डांस करना है। और गाना लगता है पसूड़ी का। इज़्ज़ा और जुनैद के साथ बाकी सब लोग भी अपनी अपनी जगह डांस करते हैं। थोड़ा सा हल्ला गुल्ला घर में होता है, पार्टी वाला माहौल हो जाता है। फिर ये कि बस इज़्ज़ा के जाने का टाइम हो जाता है। वो सबसे मिलवा के खुदाफिज़ कह के प्यार से उसको भेज देते हैं बाहर। और जुनैद जो है कैमरे से थैंक्स भी करता है और कहता है कि आपने मुझे बहुत बहुत बड़ी सरप्राइज़ और बहुत बड़ी खुशी दी है, और मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं आपका शुक्रिया अदा कर सकूँ। बहरहाल फिर ये कि एक नया टास्क आता है माइक पे, माशा सलामत वो करते हैं अनाउंसमेंट कि आप लोगों को जो है एक दूसरे की नकल उतारनी है, और इसके बदले में आपको खाना में डिनर दूंगा मैं, जो सबसे अच्छा काम करेगा। तो सब लोग तैयारी शुरू कर देते हैं, कौन किसकी नकल उतारेगा। हर कोई अपनी अपनी जगह प्रैक्टिस करता है, लेकिन सबसे ज़्यादा बाजी जो है वो दानिश मार जाता है, वो नताशा की नकल उतारता है, बेहतरीन उतारता है। यानी कि डिट्टो कॉपी, और वो छोटी नताशा ही लग रहे थे, जिस तरह उसका मेकअप होता है, विग लगाई होती है, रूबा ने उसका मेकअप किया था, और बेहतरीन उसने नकल उतारी। और बादशाह सलामत ने भी आके खूब उनकी तारीफ़ की और कहा कि भाई आज मज़ा आ गया, आप लोगों ने मुझे खुश कर दिया, मैं भी आपको खुश करूँगा, आप लोगों को रात को खाना खिलाऊँगा। ये लोग, इनका टास्क जो है 4 बजे शुरू होता है। इसमें दिखाते हैं कि जी दानिश ने नताशा की और रूबा और मिशेल जो हैं वो अली और उमर की नकल उतारते हैं। उमर नकल उतारता है उमर नकल उतारते हैं वज़ीर अली की, जो उसके साथ वाक़यात होते हैं, और उसके बाद राना और नकल उतारता है उमर की। फिर इसी तरह से हर कोई एक दूसरे की नकल जो है वो उतारते हैं। सबसे अली ने इसमें अपना रैप लिखा हुआ गाना कोई था, जो कि इन्हीं हालात और तमाशा की दिन और रात पे था, बदलते रवैयों पे था, वो पढ़ के सुनाया, उसकी भी सब क्लैपिंग करते हैं। खैर बहरहाल इनका ये बहुत अच्छा चला जाता है क्या कहते हैं टास्क, और ये लोग बहुत खुश होते हैं और कहते हैं कि बस अब खाना मिला ही क्या मिला। और यही होता है। अदनान जब आते हैं, कोई 7 सवा 7 का टाइम होता है, और वो कहते हैं कि जी बेहतरीन टास्क आप लोगों ने किया है। दानिश की तो बहुत तारीफ़ करते हैं और खाने का भी उनको वादा करते हैं। उसके बाद अलावा वो एक और टास्क उनको समझाते हैं जो कि अभी होने वाला होता है, सेफ्टी टास्क। उसमें ये बताते हैं कि आपको खाना तरतीब से बनाना है, यानी बर्गर्स की तस्वीरें होंगी और उसको अकॉर्डिंगली तस्वीर आपको अरेंज करना है। बड़ी बड़ी चीज़ें जैसे होती है ना, बर्गर सैलड्स की चीज़ें आपके सामने हैं, उनको आपने अरेंज करना है अकॉर्डिंग टू द पिक्चर्स। जैसे पिक्चर में अरेंज है वैसे, जिसका सही हो जाएगा वो टीम जीतेगी। पहले ये लोग 3-3 की टीम बना के खेलते हैं। टीम ए में नेहा, फैज़ान और रूबा होते हैं, टीम बी में जुनैद, राना और मशल। तो पहला राउंड में जो है वो टीम ए की गलती हो जाती है, टीम बी जीत जाती है। और टीम ए में तो इनको फ़ैसला करना था कि आपस में किसको माइनस करना है। तो फैज़ान और रूबा सबसे पहले नेहा को कह देते हैं। नेहा जबकि ना अकेली थी, वो दोनों
آلریڈی فرینڈس تھے، تو اس کو کہتے ہیں کہ تم نکل جاؤ، تو وہ مان جاتی ہے کہ چلو ٹھیک ہے میں نکل جاتی ہوں. اس نے کوئی بحث نہیں کی، لیکن اتنے میں نتاشا ان کو انٹرفیئر کرتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کیوں نکلنا چاہ رہی ہیں، آپ کھیل سکتی ہیں، آپ اپنی سائڈ کی بات کریں. یہ چیز نتاشا جان کے بولتی ہے نیہا کو ہمت دلانے کے لیے کہ بھئی تم اپنے حق کے لیے لڑ سکتی ہو، لیکن نیہا اس کا پوائنٹ نہیں سمجھ پاتی ہے اور پھر بھی وہ روبا کی باتوں میں آ جاتی ہے. اور وہ جبکہ نتاشا اس کو یہ بھی سمجھاتی ہے کہ صرف تم دونوں میں سے ہی نہیں، ضروری کہ وہ نکلے، فیضان بھی نکل سکتا ہے، آپ تینوں کو ہی ڈسکشن کرنی چاہیے، جو کہ ایک اصول کی بات تھی. لیکن فیضان نے تو اس کا بڑا برا بنایا اور اس بات کو خاص طور سے نوٹ کر لیا کہ جی جب ہم دونوں نے منا لیا تھا کہ نیہا نکل جائے گی تو نتاشا آ کے اس کو بھڑکا رہی تھی. بعد میں گیم جب ختم ہو جاتا ہے تو اس کے اینڈ پہ یہ اپنے فرینڈس کو یہ بات بتاتے ہوئے نظر بھی آتا ہے. بہرحال ان دی اینڈ کیا ہوتا ہے کہ نیہا ہی روبا کی بات مانتی ہے اور گیم سے آؤٹ ہو جاتی ہے. ٹیم راؤنڈ 2 ہوتا ہے جس میں ٹیم اے جو ہے وہ جیتتی ہے، ٹیم بی آؤٹ ہوتی ہے اور اس میں سے رانا آٹومیٹکلی خود ہی آؤٹ ہو جاتا ہے. کہتا ہے کہ میرے سے غلطی ہوئی ہے. میں تو اس کو بھی نتاشا کہتی ہے کہ آپ لوگ اپنا ڈسکشن تو کریں، آپ کیوں خود سے وہ لے رہے ہیں اپنا. رانا کوئی بحث نہیں کرتا، کسی کو کہنے کی زحمت بھی نہیں دیتا. جنید اور مشل جو ہے وہاں پہ باقی رہ جاتا ہے. یہاں عروبہ اور کیا کہتے ہیں عروبہ اور فیضان، یعنی یہ چاروں ایک ہی گروپ کے تھے. اب ان میں سے کوئی بھی جیتا ہے ان لوگوں کو فائدہ ہی تھا کیونکہ آپس میں سب فرینڈز ہی ہیں. تھرڈ راؤنڈ جو ہے وہ دونوں کا جو ہے غلط ہوتے ہیں. تو پہلے نتاشا کہہ دیتی ہے کہ دونوں اپنے میں سے ایک ایک کو نکالیں اور وہ نکال بھی دیتے ہیں، لیکن پھر بادشاہ سلامت کہتے ہیں کہ کیونکہ دونوں کے غلط ہوئے تو یہ راؤنڈ دوبارہ ہوگا، کوئی اس میں سے نہیں نکلے گا پارٹنر جو بھی اس کا ٹیم ممبر ہے. پھر فورتھ راؤنڈ ہوتا ہے، اس میں سے جو ہے ٹیم بی ہار جاتی ہے، ٹیم اے جیتی ہے اور مشل آؤٹ ہو جاتی ہے. وہاں پہ صرف جنید رہ جاتے ہیں، یہاں پہ عروبہ اور فیضان. پھر راؤنڈ 5 ہوتا ہے، اس میں جو ہے وہ ٹیم اے بھی جیت ہوتی ہے، ٹیم بی بھی. ٹیم اے کے بھی صحیح ہوتے ہیں، ٹیم بی کے بھی صحیح ہوتے ہیں، لیکن اتفاق سے ایسا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے جو ہے ٹیم اے نے بزر دبایا ہوتا ہے تو اس بہاف پہ ٹیم اے کو وننگ وہ دے دیتے ہیں اور جنید اکیلا ہی رہ گیا تھا تو اس کو گیم چھوڑ کے جانا پڑتا ہے، اس کو آٹومیٹکلی ایکسٹ مل جاتا ہے. اب یہاں پہ جو ٹیم کے 2 بندے تھے عروبہ فیضان، یہ دونوں ایک دوسرے کے سامنے آ جاتے ہیں اور ان دونوں کے اب مقابلہ ہوتا ہے. دونوں الگ الگ جگہ اپنی اپنی صلاحیتوں سے برگز بنا رہے ہوتے ہیں. سب سے زیادہ تیزی سے اور اچھی طریقے سے فیضان بناتا ہے، لیکن وہ بے وقوف فیصلہ کرنے اور سوچنے میں اتنا ٹائم لگا دیتا ہے کہ روبا نے اس سے پہلے بزر دبا دیا ہوتا ہے. اصل میں بادشاہ سلامت نے یہ واضح طور پہ بولا تھا کہ پہلے بزر دبانا ضروری نہیں ہے، آپ کا صحیح ہونا ضروری ہے. تو جو ہے فیضان اپنے آپ کو کنفرم کرنے کے لیے کہ میں صحیح ہوں کیونکہ اس نے سیف ہونا تھا اور یہ فائنل راؤنڈ تھا تو وہ کافی ٹائم لیتا ہے شور ہونے کا، اور اس کے بعد اس سے پہلے روبا بزر دبا دیتی ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ دونوں کے صحیح ہو جاتے ہیں. بزر پہلے روبا نے دبایا ہوتا ہے لیکن اس کی جو کیا کہتے ہیں سیکوینس ہوتا ہے وہ غلط ہوتا ہے، یعنی لیفٹ پر اگر رائٹ پہ ہوتا ہے رائٹ والا لیفٹ پہ، تو اس پہ نتاشا کہتی ہیں کہ شاید آپ کا کینسل ہو جائے اور فیضان جو ہے وہ یہ جیت جائے. لیکن بادشاہ سلامت اس کو کریکٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی پکچر میں صحیح ہونا صحیح ہے، لیفٹ کا رائٹ یا رائٹ کا لیفٹ ہونا ضروری نہیں ہے. تو نتاشا کہتی ہے سر دونوں کے صحیح ہیں. پھر تو وہ کہتے ہیں بزر کس نے پہلے دبایا، وہ کہتی ہیں روبا نے. تو کہتا ہے آپ بتا دیں پھر کون ہے ونر. بادشاہ سلامت اناؤنس نہیں کرتے، وہ چاہتے ہیں کہ نتاشا اناؤنس کرے. نتاشا پہ کہتی ہے پھر تو روبا ونر ہے. اور فیضان کے جو ہے امیدوں پہ گھڑوں پانی پڑ جاتا ہے. وہ اتنی محنت کر کے اتنی کوشش کر کے اتنی چالاکیاں دکھا کے پھر بھی ہار جاتا ہے. عروبہ سیف ہو جاتی ہے، یعنی کہ اب یہ جو ہے ان سیف لوگوں میں نیہا، فیضان، مشل، رانا اور جنید رہ جاتے ہیں. یہ 5 لوگ ان سیف ہیں اور عروبہ سیف ہو گئی ہے. اب اگر ان 5 لوگوں میں سے کوئی نکلتا ہے تو کون نکل سکتا ہے زیادہ سے زیادہ؟ مشل، نیہا، رانا، ان میں سے کوئی جائے گا. جنید اور فیضان تو کہیں نہیں جانے لگے. جنید اور فیضان اور کہتے ہیں جنید اور فیضان، عروبہ تو سیف ہو گئی ہے تو جنید اور فیضان کہیں جانے نہیں لگے. باقی جو 3 ہیں ان میں سے اب کوئی 2 بندے جائیں گے. اگر کل کوئی ٹاسک نہ ملا سیفٹی کا، ہو سکتا ہے کوئی ایک اور بندہ سیف ہو جائے تو پھر 4 لوگ رہ جائیں گے. دیکھتے ہیں کل کا کون سا گیم ہوتا ہے، کون سیف ہوتا ہے کون نہیں.
بہرحال یہ اس طریقے سے گیم ختم ہوتا ہے. اس کے بعد ڈسکشن دکھاتے ہیں، ٹیبل پہ بیٹھ کے نتاشا سمجھا رہی ہوتی ہے فیضان کو، اور بادشاہ سلامت بھی آن اسپاٹ ادھر ہی بولتے ہیں کہ جی فیضان آپ نے تو بہت جلدی بنا لیا تھا اور بالکل صحیح بنایا تھا، آپ نے بزر کیوں نہیں دبایا، آپ نے بزر بجانے میں اتنی دیر کیوں کی، آپ اس وقت سیف ہو سکتے تھے. تو افسوس کرتا ہے فیضان، اس نے کہا میں شور ہونا چاہتا تھا. بس وہ اندر جا کے پھر وہی ایکسپلینیشن دے رہا ہوتا ہے کہ میں ایک فلیش کا ویٹ کر رہا تھا کہ ایک دفعہ آ جائے، میں شور ہو جاؤں، پھر میں بزر دباؤں، میں کوئی رسک نہیں لینا چاہتا تھا. لیکن اس میں مجھے آواز بھی آ رہی تھی کہ عروبہ مستقل چیزیں رکھ رہی ہے، پٹک رہی ہے، تو میں سمجھ رہا تھا کہ اس کا کمپلیٹ نہیں ہوگا، اور میں کمپلیٹ کر کے بیٹھا تھا تو مجھے کوئی فکر نہیں تھی. لیکن اتفاق سے ایسا ہوا کہ عروبہ کا کمپلیٹ ہو گیا، اس کا صحیح بھی ہو گیا، اس نے بزر بھی دبا دیا، وہ سیف بھی ہو گئی. تو یہ پوری لک کی بات ہے. پھر ٹائم دکھاتے ہیں 9 بجے کا. نتاشا جو ہے نیہا کو لے کے باہر لان میں بیٹھی ہوتی ہے، اور اس کو سب ایک طرح سے اس کی کلاس لیتی ہے اور کہتی ہے کہ تم نے کوئٹ کیوں کیا، تم نے اڑی کیوں نہیں، تم کیوں ان کے دونوں کے کہنے پہ فوراً نکل گئیں، تم چاہتی تو تم گیم میں رہتی، اس وقت تم سیف ہوتی، عروبہ نکل جاتی تو تم اس وقت گیم میں ہوتی اور ہو سکتا ہے تم سیف ہو جاتی، تم نے اپنے لیے فائٹ کیوں نہیں کیا. اور ادھر جو ہے رانا بھی یہی کر رہا تھا کہ رانا ان کے کہنے پہ آؤٹ ہو، مطلب خود بخود گیم سے آؤٹ ہو گیا، تم نے پلیٹ میں سجا کے ان کو گیم دے دیتے ہو، یہ لوگ جیت جاتے ہیں. اور تم نیہا تھوڑی سی مجھے بھی جو ہے نا وہ لگ رہی ہے بالکل نروس، اور شروع میں جو اتنا چلا کے اور چیخ چیخ کے اپنی بات منواتی تھی، اپنی بات پہ اڑی رہتی تھی، ابھی اس ہفتے 10 دن سے وہ بالکل خاموش ہے، اور کافی اس کی جو نیگیٹو وائفز تھیں وہ چینج بھی ہوئی ہیں. تو وہ ڈری ہوئی کہتی ہے کہ میں نہیں چاہتی تھی کہ کوئی ہنگامہ ہو، کوئی بحث ہو، ٹاسک کا کوئی خرابی ہو جائے، تو میں نے چپ چاپ ان کی بات مان لی، اور میں کوئی بحث مباحثہ لڑائی نہیں چاہتی تھی. لیکن پھر بھی نتاشا نے کہا کہ تمہیں اڑنا چاہتا، تمہارا حق تھا، تم اپنے حق کے لیے لڑ سکتی تھی، ان کا کوئی حق نہیں تھا کہ وہ تمہیں کھڑے کھڑے گیم سے نکال دیتے، اور تمہیں ان کی بات نہیں ماننی چاہیے تھی. بہرحال یہ ڈسکشن یہاں ہو رہی ہوتی ہے. اندر جو ہے فیضان جو ہے، اچھا اس کے بعد یہ کہ کھانا آ جاتا ہے، ان کا ڈنر آتا ہے، فیضان، رانا اور علی جو ہے مزے مزے کے ڈشز لے کر آتے ہیں، اور اس میں سویٹ ڈش بھی ہوتی ہے. سویٹ ڈش کھول کے دیکھتے ہیں تو رس ملائی ہوتی ہے، مٹن کڑھائی، روٹیاں، سلاد، رائتا. بہت ہی خوش ہو کے یہ لوگ مزے سے اپنا ڈنر لیتے ہیں، اور خوش گپیوں کے ساتھ ڈنر ختم ہوتا ہے. تو یہ ابھی ڈنر ٹیبل پہ بیٹھے ہی ہوتے ہیں فیضان، عروبہ، جنید نہیں تھا، فیضان، عروبہ، مشل اور رانا. تو فیضان جو ہے وہ سب کو بتاتا ہے کہ جی جب میں نے اور عروبہ نے نیہا کو آؤٹ کر دیا تھا، تو نتاشا نے فوراً آ کے اس کو جو ہے سمجھانا شروع کر دیا تھا کہ تم آؤٹ مت ہو، تم غور و فکر کرو، تم سوچو کوئی اور بھی آؤٹ ہو سکتا ہے، یعنی اس کا اشارہ میری اور عروبہ کی طرف تھا. فیضان بھی کوئی بھی بات ادھر سے ادھر کرنے میں بھولتا نہیں ہے، اور چاہتا تو بات کو اگنور بھی کر سکتا تھا، لیکن جو بات اس کے لیے کی جائے اس کو تو وہ یاد بھی رکھتا ہے اور بار بار دہراتا بھی ہے، خاص طور سے اپنے گروپ کے ساتھ تو ضرور شیئر کرتا ہے. تو یہ لوگ یہ بات کر رہے تھے، نتاشا جو ہے وہ عمر، نیہا، دانش، یہ لوگ سب باہر بیٹھے تھے، اور وہ اس کو وہ قصہ سنا رہی تھی کہ نیہا کو کیسے نکال دیا، رانا نے کیسے کوئٹ کر دیا. بس یہی ساری چیزیں ڈسکس ہو رہی تھی کہ گیم کیسے ہوا، کس طرح سے وہ ان کے حق میں چلا گیا، کیسے عروبہ سیف ہو گئی. اندر عروبہ جو ہے جنید کو پھر وہی قصہ سناتی ہے کہ مجھے نکال رہی تھی نیہا، تو میں نے نیہا کو کہا اور وہ میری بات مان رہی تھی، تو نتاشا نے آ کے منع کیا. یعنی یہ لوگ ان کی سب کی سوئی جو ہے نا وہیں پہ اٹکی ہوئی تھی، جو جیت گئے تھے ان کی بھی، اور جو ہار گئے تھے یعنی کہ نیہا جیسے ہار گئی تھی تو اس کے ساتھ نتاشا کی بھی سوئی وہیں اٹکی تھی. ایک ہی پوائنٹ ہمیں دو جگہ ڈفرینٹ طریقے سے ڈسکس دکھاتے ہیں. اور لائٹس آف نہیں ہوتی ہیں، انہوں نے کھانا بھی کھایا ہوتا ہے، 10:30 کا ٹائم ہوگا اس وقت، سبھی خوش گپیوں میں مصروف ہوتے ہیں. آج کے دن کے 2 کامیاب ٹاسک کر کے اب یہ لوگ فارغ ہیں، اور لائٹس آف نہیں ہوئی ہیں، لیکن ایپیسوڈ اینڈ ہو جاتی ہے. اب دیکھتے ہیں کل تماشا گھر میں کیا تماشا ہوتا ہے. کل ملتے ہیں آپ کو ایک نئی ایپیسوڈ کے نئی ریویو کے ساتھ. جب تک کے لیے اللہ حافظ.